अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है चेकलिस्ट बिफोर एक्सेप्टिंग जॉब ऑफर लेटर। आज के टॉपिक में, आज के लेक्चर में हम ये सीखेंगे कि किसी भी इदारे में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी भी कंपनी में जॉब ऑफर लेटर या नौकरी की पेशकश कबूल करने से पहले किन बातों का जानना ज़रूरी है, स्टार्टअप्स के लिए, फ्रेश ग्रेजुएट्स के लिए और इवन प्रोफेशनल्स के लिए। बिफोर वी स्टार्ट, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि एग्ज़ाम में आपकी हेल्प हो सके। और कोशिश करें कि इस वीडियो को शेयर भी कीजिए ताकि किसी दूसरे का भला हो जाए और किसी दूसरे फ्रेंड की, कुलीग की हेल्प हो जाए। सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले जो आपको चीज़ जहन में रखनी है, डू यू लाइक द वर्क itself, is the job is challenging और इंटरेस्टिंग। स्टूडेंट्स आम तौर पे हमारे जो फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं वो क्या गलती करते हैं, वो गलती ये करते हैं कि जैसे ही वो 8वें सेमेस्टर में आते हैं दे स्टार्टेड गेटिंग पैनिक। उनको एक घर वालों की तरफ से, पेरेंट्स की तरफ से एक प्रेशर जो है वो उनको शुरू हो जाता है कि 4 साल पढ़ लिया, इतनी लाखों रुपए फीस दे दी और अब फ़ौरन जो है वो किसी भी तरह जो है वो जॉब ढूंढनी है। ठीक है, एक फितरी चीज़ है। लेकिन उस पैनिक में आकर जो गलती जो हमारे बच्चे करते हैं, वो गलती क्या करते हैं कि अपनी फील्ड को स्विच कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर आप बीएस इन कंप्यूटिंग कर रहे हो, बीई इन कंप्यूटर साइंस कर रहे हो, सिविल इंजीनियरिंग कर रहे हो, इलेक्ट्रिकल कर रहे हो, मैकेनिकल कर रहे हो, रिगार्डलेस ऑफ एनी फील्ड, कोशिश आपने ये करनी है कि उस पैनिक में, उस अर्जेंसी में आपने अपनी फील्ड को स्विच नहीं करना। सिर्फ इसलिए जॉब नहीं तलाश करनी कि बस जॉब करनी है, बल्कि ऐसी जॉब तलाश करनी है जो कि आपकी फील्ड से रिलेटेड हो। अगर आपने बीएस इन कंप्यूटिंग किया है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में बीएस किया है और आप मार्केटिंग की जॉब करते हो या सेल्स की जॉब करते हो, इसका हर किसी ये मतलब नहीं है सेल्स या मार्केटिंग की जॉब बुरी है। हर एक जॉब की अपनी एक इम्पॉर्टेंस है। लेकिन अगर आप बीएस इन कंप्यूटिंग करने के बाद, बीएस इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग करने के बाद, बीई इन सिविल करने के बाद, बीई इन मैकेनिकल करने के बाद अगर आप मार्केटिंग की जॉब करते हो, सेल्स की जॉब करते हो, तो एक चीज़ जहन में रखिए कि वो 4 साल जो आपने पढ़ाई की है वो सारी बेकार हो जाती है। फॉर द टाइम बीइंग आपको जॉब आपकी लग जाएगी, लेकिन आप कभी भी उस फील्ड में फ्लोरिश नहीं कर सकेंगे। ठीक है। सो जो पहला पॉइंट है हमारा, इसमें मैं आपको बताना ये चाह रहा हूं कि सबसे पहले तो उस जॉब को, यू लाइक इट और नॉट, वेदर यू लाइक इट और नॉट, आपकी अपनी फील्ड की जॉब होनी चाहिए। यकीनन अपनी फील्ड की जॉब होगी तो ही आप उसको जॉब को पसंद करेंगे। और चैलेंजिंग और इंटरेस्टिंग भी उसी वक्त होगी, आप इंटरेस्ट भी उसी सूरत में लोगे जब आपकी फील्ड से रिलेटेड जो आपने 4 साल पढ़ाई की है वो जॉब होगी, तो ही आपका उसमें इंटरेस्ट डेवलप होगा। बेशक सैलरी कम हो, जो है बेशक सैलरी आपकी कम है, इंटर्नशिप है, ठीक है, स्टिल आपने अपनी जॉब को स्विच नहीं करना। पॉइंट नंबर 1। तो इसलिए सबसे पहली चीज, जॉब ऑफर लेटर में जो आपकी फील्ड की जॉब है जिसमें आपने अप्लाई किया है, उसी जॉब में आपने ज्वाइन करना है। ये नहीं कि फलानी जॉब तो हमारे पास नहीं है लेकिन क्या आप इस पोस्ट के लिए काम करेंगे, तो कभी भी ऐसा प्रपोजल आपने एक्सेप्ट नहीं करना। दूसरी चीज, कैन यू वर्क योर पर्सपेक्टिव बॉस, डज योर बॉस स्ट्राइक यू एज सॉर्ट ऑफ पर्सन यू कैन बियर। दूसरी चीज़, आम तौर पे इंटरव्यूज़ में स्टूडेंट्स एचआर मैनेजर के साथ, जो आपका डोमेन एक्सपर्ट होता है, जो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट होता है, उसको भी बिठाया जाता है। अगर आप फॉर एग्जांपल सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए अप्लाई कर रहे हो, वेब डेवलपर के लिए अप्लाई कर रहे हो, डेटा साइंटिस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो यकीनन आपका इंटरव्यू जो है वो एचआर मैनेजर लेगा, एचआर डायरेक्टर लेगा। लेकिन उसके साथ साथ जो सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट होता है, जो उस डोमेन का एक्सपर्ट होता है, यकीनन उसको भी बिठाया जाता है। सो विच मीन्स कि आपने जिसके डायरेक्ट अंडर कमांड वर्क करना है, क्या वो शख्स टॉक्सिक तो नहीं है, उसका रवैया ट्रीजिंग तो नहीं है, उसका रवैया बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइजिंग तो नहीं है। तो अगर आप 5, 10 या 15 मिनट के इंटरव्यू में उसको बियर नहीं कर पा रहे, तो यकीनन आप उसके साथ 6 महीने, साल, 2 साल, 4 साल, 5 साल, यू वोंट बी एबल टू वर्क विद दैट पर्सन। ठीक है। तीसरा पॉइंट, क्लैरिफाई द डिफरेंस बिटवीन ग्रॉस एंड नेट सैलरी।
جاب آفر لیٹر میں آپ کو یہ کلیئرلی جو ہے وہ مینشن ہونا چاہیے کہ آپ کی گراس سیلری کیا ہے، نیٹ سیلری کیا ہے. ٹھیک ہے، نیٹ سیلری از بیسکلی اے ٹیک ہوم سیلری اینڈ گراس سیلری از بیسکلی جو آپ کی آن دا ہول سیلری بنتی ہے. عام طور پہ کچھ کمپنیز ایسی ہوتی ہیں کہ وہ آپ کا 10% یا 15% جو ہے وہ اماؤنٹ ڈیڈکٹ کرتی ہیں، اور وہ اماؤنٹ جب آپ 5 یا 10 ایئرس کے بعد جب جاب چھوڑتے ہو تو وہ اماؤنٹ جو ہے وہ آپ کو اس میں کچھ 50% ایڈ کر کے یا ڈبل کر کے جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے. اور بعض کمپنیز ڈیٹیکٹ نہیں کرتی ہیں، تو وٹ ایور دا کمپنیز رول، اس میں کوئی ایسی مائنڈ کرنے والی بات نہیں ہے. جو بھی کمپنی کی پالیسی ہے وہ کلیئرلی ڈیفائن ہونی چاہیے جاب آفر لیٹر میں. نمبر 4، working hours should be clearly defined in offer letter. If not written, ask for constitution of organization. آپ نے کتنے گھنٹے کام کرنا ہے ڈیلی، آپ نے ویک میں کتنے گھنٹے کام کرنا ہے، آپ نے منتھ میں کتنے گھنٹے کام کرنا ہے. ونس ان اے بلو مون اگر آپ کا باس آپ سے کہتا ہے کہ 2 گھنٹے ایکسٹرا کام کر دیں تو وہ ایک الگ چیز ہے، وہ تو کرٹسی میں یقیناً آپ کو کرنا چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے جب آپ کسی کمپنی کے امپلائی ہوتے ہو تو اس کمپنی کی اونرشپ لیتے ہو. سو ونس ان اے بلو مون 2-3 گھنٹے کام کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. لیکن ایز فار ایز لا از کنسرنڈ، ایز فار ایز یور جاب ڈسکرپشن از کنسرنڈ، آپ کو کلیئرلی معلوم ہونا چاہیے کہ کمپنی کے آفس آورس کتنے ہیں. نیکسٹ، آس فار کمپنیز آرگینوگرام اور ہیرارچی. ہر کمپنی کا ایک آرگینوگرام ہوتا ہے، ایک ہیرارچی ہوتی ہے. اس کمپنی میں کلیئرلی ڈیفائن ہوتا ہے کہ ڈائریکٹر کی کیا جاب ڈسکرپشن ہے، ڈائریکٹر کے نیچے جو آپ کا جو مینیجر ہے اس کی کیا جاب ڈسکرپشن ہے، جنرل مینیجر کی کیا جاب ڈسکرپشن ہے، مینیجر کی کیا جاب ڈسکرپشن ہے، سافٹ ویئر انجینئر کی کیا جاب ڈسکرپشن ہے، ویب ڈیولپر کی کیا جاب ڈسکرپشن ہے. سو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کمپنی کے آرگینوگرام میں ہوتی ہیں. سو یہ کمپنی کا آرگینوگرام یا ہیرارچی جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے، تاکہ آپ کو یہ پتا ہو کہ آپ اس آرگینوگرام میں کہاں فٹ ہوتے ہو. اس آرگینوگرام کی نالج ضرور ہونی چاہیے. اس سے آپ کو یہ پتا ہوگا کہ کمپنی میں آپ کا کیا ڈومین ہے، آپ کا کیا اسٹیٹس ہے، اور یقیناً پھر آپ اسی اسٹیٹس کے مطابق جو ہے وہ بیہیو کرو گے، اسی اسٹیٹس کے مطابق آپ موو کرو گے. ڈز دس جاب ریکوائر ٹریول؟ کیا یہ جاب جو ہے وہ پیورلی آفس ورک کی جاب ہے یا اس میں ٹریولنگ بھی آپ سے کروائی جائے گی؟ یقیناً یہ چیز بھی آپ کو جاب آفر لیٹر سے پہلے کلیئر کرنی ہے. What are the other benefits asked for transportation, whether they provide transportation to their employees? اور کیا بینیفٹس ہیں کمپنی کے؟ کیا کمپنی آپ کو ٹرانسپورٹیشن دے رہی ہے؟ آسک فار لنچ ویدر دے پرووائڈ میلس ٹو دیئر امپلائیز ان ورکنگ آورس. کیا وہ امپلائی کو میلس آفر کریں گے، لنچ آفر کریں گے؟ آسک فار بونس ویدر دے پرووائڈ بونس آن ایئرلی اور ہاف ایئرلی بیسس. کیا کمپنی آپ کو بونس پرووائڈ کرے گی ایئرلی بیسس پر، ہاف ایئرلی بیسس پر؟ اگر آپ ٹارگٹ کو اچیو کرتے ہو، آپ کی پرفارمنس اچھی رہتی ہے، تو کیا کمپنی آپ کو بونس دے گی، کوئی فرنج بینیفٹس دے گی، کوئی مانیٹری بینیفٹ دے گی؟ امپلائر مسٹ ایکنالج ایٹ لیسٹ منتھ اور سو بفور فائرنگ امپلائی ریگارڈلیس آف ایمرجنسی اور لو بجٹ. امپلائر آپ کو فائر کرنے سے پہلے ان کیس آف اینی بلنڈر، ان کیس کمپنی لاس میں جا رہی ہے، آرگنائزیشن لاس میں جا رہی ہے، بجٹ اس کا کم ہے، تو وہ ہی اور شی مسٹ ایکنالج یو، مسٹ انٹیمیٹ یو ایٹ لیسٹ 15 days بفور اور ایٹ لیسٹ منتھ بفور. اور یہ وائس ورسا ہے، یہ صرف امپلائر کے اینڈ پر نہیں ہے. آپ بھی اگر جاب چھوڑتے ہو، اگر آپ کو بہتر آفر آتی ہے، تو میں ہمیشہ اسٹوڈنٹس کو یہ کہتا ہوں کہ آپ نے ایتھیکلی اکارڈنگ ٹو اے سی ایم اور IEEE کے کوڈ آف ایتھکس کے تحت آپ نے جو ہے وہ ایتھیکلی آپ کو اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ کتنی بھی آپ کو اچھی آفر آئے، کوشش یہی کرنی چاہیے کہ آپ اپنا ٹاسک، جو ٹارگٹ آپ کو دیا گیا ہے، اس ٹاسک کو کمپلیٹ کر کے، اس پروجیکٹ کو کمپلیٹ کر کے، اور ایٹ لیسٹ 15 days یا منتھ امپلائر کو ایکنالج کر کے جو ہے وہ جاب چھوڑیے. کسی کو ناراض کر کے جانا، کسی کا دل دکھا کے جانا جو ہے وہ ایتھیکلی بھی غلط ہے اور جو ہے وہ مورلی بھی غلط ہے. تو کوشش آپ نے یہ کرنی ہے کہ آپ کو بھی اگر بہتر جاب آتی ہے تو آپ امپلائر کو پراپر بتا کر جائیے، تاکہ وہ آپ کے ریپلیسمنٹ میں کوئی نیا امپلائی جو ہے وہ ہائر کر سکے. اور یقیناً یہ
ऑफर लेटर एक्सेप्ट करने से पहले आपने एम्प्लॉयर से भी कंफर्म करना है कि अगर आपको वो जो है फायर करता है तो एटलीस्ट आपको जो है वो कुछ टाइम दिया जाए ताकि आप उसकी उस पीरियड में नई जॉब तलाश कर सकें। एंड लास्ट बट नॉट लीस्ट, व्हेन इज माय स्टार्ट डेट। जॉब ऑफर लेटर में ये भी मेंशन होना चाहिए क्लियरली कि आपने कब से ज्वाइन करना है, ताकि आप जो भी आपके जो पर्सनल जो इश्यूज हैं, जो आपकी डायनामिक्स हैं, आप उसको उसके हिसाब से अलाइन कर लें, अरेंज कर लें, ट्रांसफॉर्म कर लें। तो आपको क्लियरली ये चीज़ें मेंशन होनी चाहिए। ऑफर लेटर में और भी बहुत सारी चीज़ें जो है वो चेक की जा सकती हैं, बट बीइंग अ स्टार्टअप मैंने उन चीज़ों को जो है वो फोकस किया है जो कि तमाम राइटर्स ने इन चीज़ों पे कंसेंसस डेवलप किया है कि ये चीज़ें जो हैं वो तमाम स्टार्टअप्स को, तमाम फ्रेश ग्रेजुएट्स को जो है वो जॉब ऑफर लेटर एक्सेप्ट करने से पहले देखनी चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि इंटरव्यू की प्रिपरेशन से पहले आपने किन चीज़ों को, किन चेकलिस्ट को मद्देनज़र रखना है। सो आज का लेक्चर इतना ही रखते हैं। अगेन, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपकी एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन अच्छी हो जाए। और अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों से भी शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।